अस्सलामुअलैकुम मुहिब्बे वतन पाकिस्तानियों। इमरान खान की गिरफ्तारी के बगैर रजीम चेंज ऑपरेशन मुकम्मल हो ही नहीं सकता। हुकूमती ईवानों में बैठे लोग इस टाइम पर इमरान खान की गिरफ्तारी के हवाले से पूरा प्लान तरतीब दे चुके हैं और वो ये भी सोचते हैं कि अब अगर इमरान खान को गिरफ्तार किया जाएगा तो अवाम में खौफो हरास फैल चुका है। कोई भी इमरान खान के हक के लिए एहतजाज के लिए बाहर नहीं निकलेगा। कप्तान की गिरफ्तारी तो कन्फर्म है। गिरफ्तारी के बाद पहला घंटा फैसला कुन होगा। अगर अवाम ज्यादा तादाद में बाहर निकलती है तो हमें खान भी मिलेगा और इलेक्शन भी। अगर आवाम नहीं निकलती तो हम खान को और इलेक्शन को दोनों को हमेशा के लिए खो देंगे, क्योंकि ये पूरा मुल्क हाईजैक कर चुके हैं। आप मुझे एक बात तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि बिलावल साहब जो हैं वो दिन में जो ख्वाब देख रहे हैं। चले मैं अवाम से ही पूछ लेती हूँ कि अगर साफ इलेक्शन हुआ तो अगला वज़ीर आज़म कौन होगा। आप लोगों की क्या राय है? क्या आप इमरान खान को वोट देंगे, बिलावल भुट्टो, नवाज शरीफ या जहांगीर तरीन? आपने कमेंट सेक्शन में मुझे इसका जवाब ज़रूर देना है। पहले भी यही नंबर 1 और ताकतवर तरीन अदारा वारदातें डालता था, मगर उस वक्त सोशल मीडिया का दौर नहीं था। गिनती के 3 अखबार थे और वो भी इनके पे रोल पे। और ये दोनों खानदान आज भी उसी दुकान को चमकाए हुए हैं और उसी पुरानी टिकट को ये लोग जो है वो नया करके बेच रहे हैं। पहले सुप्रीम कोर्ट नामी एक इदारा हुआ करता था। जब भी कुछ गलत काम होता था तो हम इस इदारे की तरफ देखते थे, लेकिन 16 सितंबर तक सुप्रीम कोर्ट राजा बाजार से पकड़े गए जेब कतरे को भी सजा दिलाने की औकात नहीं रखती। तो इन 400 पाकिस्तानियों को जो कि गैर कानूनी तौर पर यूनान गए थे, उनके लिए कौन आवाज़ उठाएगा? तो खुदा के लिए सुप्रीम कोर्ट जो है उसको होश के नाखून लेने चाहिए। मैं एक बात कहती हूँ कि कोई जाकर आर्मी चीफ को ये बात समझाए कि आपको ये जो लोग मशवरा दे रहे हैं, इससे पाकिस्तानी अवाम के दिल में और नफरत बढ़ती चली जा रही है। अब इनको कौन समझाए कि मुल्क उस डगर पर नहीं चल सकता, क्योंकि पूरी पाकिस्तानी अवाम की आंखों का ऑपरेशन हो चुका है। अवाम जान चुकी है कि आइन क्या है, कानून क्या है और किसके हाथ में लाठी है। आज एतजाज एहसन खुलकर बोले और उन्होंने ये कहा कि कोई इन्हें ये समझाए कि आइन क्या है, कानून क्या है। अब वुकला स्टैंड लेंगे। अगर फौजी अदालतें लगी तो वुकला आइन के मुहाफिज हैं। हमारा फर्ज है कि हम जिस तरह कर्नल के साथ लाहौर में 9 मई के वाक़े को आप दोहरा रहे हैं और उसको जवाब बना रहे हैं, तो इन पाकिस्तानी अवाम के हक के लिए कौन बोलेगा? हमें कहानियां ना सुनाएं, सीधा बताएं उस दिन हर जगह से रूटीन सिक्योरिटी क्यों गायब की गई? इसका फायदा किसने उठाया? ना तो आप बहुत ज्यादा चालाक हैं और ना ही लोग नन्हे काके हैं कि एक तरफा प्रोपेगेंडे पर यकीन करें। अब अवाम जान चुकी है कि इस टाइम पर पाकिस्तान में सिर्फ और सिर्फ तमाम पावर आसिम मुनीर इस्तेमाल कर रहा है। 2 ही मकसद हैं। नंबर 1 ये कि अदलिया को 16 मई इलेक्शन के खिलाफ फैसले पर प्रेशराइज किया जाए ताकि वो मौजूदा हुकूमत के खिलाफ कोई भी फैसला ना दे सके। और पिछले 1 महीने से सुप्रीम कोर्ट जो है वो टाल मटोल करती नजर आ रही है। और दूसरा एजेंडा ये है कि इमरान खान की सियासत को कमज़ोर किया जा सके ताकि वो अगले इलेक्शन में हिस्सा ही ना ले सके। बज़ाहिर तो यही दिखाई दे रहा है कि हमें अफ्रीका बनाने की तमाम तैयारियां मुकम्मल हो चुकी हैं, क्योंकि वहाँ की इस्टेब्लिशमेंट भी चोर सियासतदानों के साथ मिलकर अपनी अवाम पर जुल्म करती है। आखिरकार इनके मुल्क का क्या हुआ वो सबके सामने है। सोवियत यूनियन क्यों और कैसे टूटा? इसके पास भी हजारों एटम बम का जहीरा था और लाखों की फौज थी। या अल्लाह इन लोगों को अकल के नाखून दे। और हमारा हाल देखिए कि ऐसे आदमी को नवाज शरीफ ने आर्मी चीफ लगाया जो सोचता है कि सोने की
کانے بیچے گا، زرعی زمینیں اربوں کو فروخت کرے گا، ہمسایہ ممالک کے ساتھ سمگلنگ کرے گا، اور پھر اکانومی ٹھیک نہ ہوئی تو ہم ایٹم بم بھی بیچ سکتے ہیں۔ اس ٹائم پر پاکستان جو ہے وہ فسطائیت کی طرح بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ ایک کلین چٹ نے پورے پاکستان کو کس طرح تکنی کا ناچ نچا دیا ہے، اور آج ہر بندہ جو ہے وہ خون کے آنسو رو رہا ہے۔ میڈیا پر عمران خان کا نام لینا بند ہے، تحریک انصاف کے لوگوں کو بلانا بند ہے، لیکن تحریک انصاف کے خلاف 24 گھنٹے ایک ہی پراپوگنڈا ہو رہا ہے۔ تحریک انصاف کے خلاف ایک دن میں 50 پریس کانفرنس کی جا رہی ہیں۔ دنیا کی جمہوری تاریخ میں ایسی کالی جمہوریت آپ کو دیکھنے کو نہیں ملے گی۔ جس مصنوعی طریقے سے ان دو خاندانوں کو ایک دفعہ پھر پاکستان پر مسلط کیا گیا، پاکستانی قوم سے کون معافی مانگے گا؟ اگر اعتزاز احسن کی پٹیشن پر فیصلہ فوجی عدالتوں کے خلاف آیا تو پھر عمران خان کو جیل بھیجنے کا ان کا پلان پوری طرح چکنا چور ہو جائے گا، اور دوسری طرف مریم نواز اور بلاول کے حالیہ جلسے مکمل طور پر فلاپ ہو چکے ہیں۔ ان جلسوں کے ساتھ حکومت تو دور، یہ لوگ ڈھنگ سے اپوزیشن بھی نہیں کر سکتے، اور دوسری طرف نگران وزیر اعظم کو پوری طرح نوازنے کا مکمل پلان بنا لیا گیا ہے۔ نگران وزیر اعلیٰ سید محسن نقوی نے صوبائی وزیر عامر میر کو اور ایک محکمہ تحفے میں دے دیا۔ چیف سیکرٹری نے عامر میر کے صوبائی وزیر ٹورزم، آرکیالوجی اور میوزیم کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ تو اب دیکھ لیجئے کہ وزارتوں کی بندر بانٹ جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے۔ اس ملک اور افواج پاکستان کی طاقت جو ہے وہ صرف اور صرف عوام ہیں۔ اس ملک کے فیصلے چند سیاستدان اور اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں میں اور ڈرائنگ روموں میں بیٹھ کر اب نہیں ہو سکتے۔ اب سازشوں سے کام نہیں چلے گا۔ اس ملک کے عوام کو ان کا حق دیں، شفاف الیکشن کروائیں تاکہ ملک جو ہے وہ ترقی کی راہ پر چلے۔ زرداری کو لاہور کراچی لاڑکانہ کی سڑکوں پر نہ گھسیٹنا، اور نواز شریف تم اس صدی کے سب سے بڑے ناسور ہو، بہت جلد یہ سیزن بھی شروع ہونے والا ہے۔ لیکن عوام جو ہے ان کو ہر وقت تیار رہنا چاہیے، کیونکہ اس ٹائم پر فیصلہ عوام کے ہاتھ میں ہے۔ یہ لوگ وہی کریں گے جو عوام بھی رد عمل آئے گا۔ اور دوسری طرف عاصم منیر یہ چاہتا ہے کہ عمران خان اس کے آگے گھٹنے ٹیک دے، اس کے آگے معافی کی عرضی ڈالے اور یہ کہے کہ مجھ سے جو کچھ بھی ہوا وہ غلط تھا، مجھے مائنس کر دو، لیکن خدا کے لیے میری پارٹی کو چھوڑ دو۔ اور اسی لیے شاہ محمود قریشی کو آخری مہرے کے طور پر رکھا گیا ہے کہ اس مہرے کو کب کس طرح استعمال کرنا ہے، اس کا فیصلہ اسٹیبلشمنٹ کرے گی۔ جو آپ کو لگ رہا ہے کہ عمران خان کے ساتھ شاہ محمود قریشی مخلص ہیں، تو وہ مخلص نہیں ہے۔ وہ جانتا ہے کہ اگر عمران خان مائنس ہوتا ہے تو پارٹی کی قیادت اسے ملے گی، کیونکہ وہ آگے لوٹوں کا حال دیکھ چکا ہے کہ جہانگیر ترین کی پارٹی کو پیدا تو کیا گیا، اب اس کو سنبھالنے والا کوئی بھی نہیں۔ اسی لیے وہ چاہتا ہے کہ عمران خان کی پارٹی کو ہائی جیک کر لے، لیکن عمران خان جس کو بھی نامزد کریں گے، وہ کوئی کھمبا ہو یا کوئی گدھا ہو، پاکستانی عوام جو ہے وہ ان کو ووٹ دیں گے، اور جو بھی اب زمان پارک میں عمران خان کی حمایت میں آ رہا ہے اس کو فوراً سے پہلے اٹھا لیا جاتا ہے۔